में जिस बुनियाद पे जब हिंदुस्तान की जीडीपी नेगेटिव में गई, स्पीकर साहब, फाइनेंस मिनिस्टर साहब, कोरोना के दौरान जब यूएस, यूके, जर्मनी जो माशी इंजन है यूरोप का, उन सब के जीडीपी नेगेटिव में गए, पाकिस्तान का 3 पे चल रहा था। और उस जमाने में इमरान खान साहब की पॉलिसीज में नया हाउसिंग अथॉरिटी, उन्होंने हाउसिंग सेक्टर को प्रमोट किया, जिसकी वजह से मजदूर बेरोजगार ना हुआ और हमारी इकोनॉमी चलती रही। आज आप, मुझे नहीं पता, हो सकता कोई पॉलिटिकल कंपल्शन हो कि आप नया हाउसिंग अथॉरिटी को भी बंद कर रहे हैं। पाक पीडब्ल्यूडी, आई एग्री विद दैट, आप उसको खत्म कर रहे हैं। यूटिलिटी स्टोर्स में गरीब को सहूलत थी, उसको आप बंद कर रहे हैं, उसको बंद नहीं होना चाहिए। लेकिन जब आप ये इदारे बंद कर रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब भी सुन रहे हैं, जब आप ये इदारे बंद कर रहे हैं, वहां इस कस्टम डिपार्टमेंट में और उसके साथ साथ उसमें मजीद डिपार्टमेंट्स को बनाना, मजीद लोगों को रिक्रूट करना आपकी अपनी सोच के ही खिलाफ है। तो एक तो इसकी समझ नहीं आती कि आप जब इतने बड़े बड़े इदारे बंद कर रहे हैं खर्चा बचाने के लिए, वैसे खर्चा बचाने के लिए लैंड क्रूजरों पर भी पाबंदी लगाएं। मैंने कल भी बात की थी मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म साहब, जब हमारी हुकूमत थी, देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं जो कौम और मुल्क के फायदे की हैं। उसमें अगर किसी एमएनए के पास पैसा है, अल्लाह करे सबके पास हो, वो लैंड क्रूजर में फिरे, रेंज रोवर में फिरे, बेंटले में फिरे। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बतौर कुलीग, आप वज़ीर-ए-आज़म हैं, आपसे बेइंतहा इख्तिलाफ भी होगा, लेकिन बड़ा अजीब लगता है कि अगर एक काम 1300 सीसी की करोला से सर हो सकता है, व्हाई डू वी नीड टू बाय अ लेक्सस और लैंड क्रूजर वर्थ 7 करोड़ रुपीस, और नए तो ज़ाहिर 10 करोड़ से कम के कोई नहीं है। हमारे दौर में मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म साहब, कैबिनेट डिवीजन मेरे नीचे था एज अ पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म के नीचे पार्लियामेंट्री अफेयर्स आते हैं। डॉक्टर साहब, हमने तमाम एसयूवीज को अंदर बंद कर दिया था, 1, 2, 3 शायद चहीते चला रहे थे, बाकी हम सब जो है 1300 या 1600, 1800 सीसी पे थे। आपसे एक रिक्वेस्ट है, ये जो शाख खर्ची है, बड़ी बड़ी गाड़ियां सर, ये क्रूजरें खड़ी करें वापस। हाँ, अगर हमारे डिग्निटरीज सर आते हैं, हमारे फॉरेन एम्बेसडर्स, कोई लोग आते हैं, दौरे पे आते हैं, उनको बेशक आप हाईएस्ट प्रोटोकॉल दें, लेकिन वज़राए कराम या सरकारी अफसरान की बड़ी लैंड क्रूजरें, बड़ी बड़ी सर एसयूवी, इसको बंद करें। और मेरा आखिरी सर नुक्ता यह है जो इससे रेलेवेंट है, जो मेरी बहन ने भी बात की कि हम स्मगलिंग के बिल्कुल खिलाफ हैं, लेकिन जो एक अमेंडमेंट ऑनरेबल मिनिस्टर साहब लेके आ रहे हैं कि अगर कोई गाड़ी टेम्पर सर हो जाती है, नॉर्मली सर होता यह है कि कोई गाड़ी को चोरी कर लेता है, वो टेम्पर कर देता है, या किसी गाड़ी का बॉडी चेंज होता है, जो हमारे मुल्क में कल्चर भी है कि आप पुरानी गाड़ी का बॉडी चेंज करके उसको रिफर्बिश करते हैं, उन सबको स्मगल गाड़ियां डिक्लेयर कर दिया जाएगा। सर ये ना करें, क्योंकि एक बंदे की गाड़ी चोरी हो गई, ऊपर से किसी ने टेम्पर कर दिया और उसको आपने स्मगल डिक्लेयर कर दिया, तो वो गरीब आदमी कहां जाए। और इसमें एक कि इस पूरे बजट में अवाम की तर्जुमानी की कोशिश करते हुए हुकूमत के एलाइज बिलावल साहब बैठे हैं, आपकी जमात ने इस बजट को रिजेक्ट किया है, इसको गरीब दुश्मन बजट का है। मेरी आपसे दरखास्त है कि क्या आप ज़मीर की आवाज पे इस बजट के खिलाफ वोट देंगे या गैबी आवाज पे? थैंक यू उसामा मेला। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर सर। जनाब स्पीकर सर, मैं अनवर भाई वो बात कर रहे हैं, प्लीज। जनाब स्पीकर सर, मैं 2025 के इस बजट को मुस्तरद करता हूं। जनाब स्पीकर, किसी भी दुनिया में कोई भी एक ऐसा मुल्क नहीं है जिसने अपनी इकॉनमी को ठीक करने के लिए अपनी अवाम की राय का एहतराम ना किया हो। हमारी बदकिस्मती सर ये है कि हमारे मुल्क में आइन, कानून, रूल ऑफ लॉ जैसी कोई चीज नहीं है। सर यहां पर आइन टूटा, यहां पे आपका आइन टूटा। सर आपकी तवज्जो चाहूंगा स्पीकर सर। सर आइन शुरू कहां से होता है? बजट पे आ जाएं प्लीज। जी सर, मैं बजट सर, ये आपका आइन, आपकी अवाम की राय सर, यही आपकी इकॉनमी को बूस्ट अप करती है सर। आइन का स्टार्ट होता है वोट को, जब आपका एक वोटर जाता है, आपको वोट डालकर आता है, उस वोट के तहफ़्फ़ुज़ को आइन कहते हैं सर।
اور وہاں سے سر اگر آئین شروع ہوتا ہے اور اس ایوان میں آ کر آئین کھڑا ہوتا ہے، بدقسمتی سے نہ تو ہمارے ووٹ کو عزت ملی، نہ تحفظ ملا، اور جس کے نتیجے میں سر آج یہ فارم 47 کی حکومت اور فارم 47 کی حکومت کے بعد آج ہم یہ بجٹ پیش کرنے جا رہے ہیں۔ اب سر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کی ایگریکلچر، آپ کی انڈسٹری آلریڈی تباہی کے دانے پہ پہنچ چکی ہے۔ سر میں اس ایوان میں اپنے تمام معززین اراکین سے ایک ریکویسٹ کروں گا، یہ جس نظام سے ہم اس ایوان کو چلا رہے ہیں، آپ یقین کریں آپ کا نوجوان تنگ آ چکا ہے، آپ کی اور ہماری سب کی کلیکٹیولی جو ہم لوگ حرکتیں کر رہے ہیں یہاں پر، اس سے یہ پاکستان کے نوجوان کو ہم اس کو کوئی اچھا وہ امپریشن نہیں دے رہے، امیج نہیں دے رہے۔ ہمارا نوجوان فیڈ اپ ہے، ہمارا بزنس مین فیڈ اپ ہے۔ آج آپ کا بزنس مین آپ کا پیسہ جو ہے وہ لے کر ملک سے باہر جانا چاہتا ہے۔ آپ کا نوجوان پاسپورٹ آفیسز کے باہر کھڑا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے پاسپورٹ دیں تاکہ میں اس ملک کو چھوڑ کر جاؤں۔ ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہم ایسے کیا اقدامات کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آج ہماری عوام جو ہے وہ ہمیں مسرت کرنے پہ تلی ہوئی ہے۔ جناب اسپیکر، مزدور کا حشر ہم نے کر دیا، کسان کا دیوالیہ ہم نے نکال دیا، اس سے زیادہ ظلم اپنے عوام کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ سر میں ایک بات بتا دوں، یہ جو یہاں پر ایف بی آر نے ایف آئی آر جیسے کالے قوانین، یہاں پر سینٹ کمیٹی میں ایف آئی آر کی اجازت مانگی گئی۔ سر میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی بھی سیاستدان جو ووٹ لے کر آیا ہوگا وہ کبھی بھی اپنی عوام کے اوپر ایف آئی آر جیسے کالے قوانین کو سپورٹ نہیں کرے گا۔ ہماری بدقسمتی دیکھیں کہ آج اس ایوان میں ہم اس ووٹ کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں، اس امینڈمنٹ کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں جو براہ راست ہماری عوام کا گلا گھونٹے گی۔ کاربن لیوی، سر کاربن لیوی آپ کے بزنس مین کو متاثر کرے گی۔ کاربن لیوی سر آپ کی غریب عوام کو متاثر کرے گی، آپ کی زراعت کو متاثر کرے گی۔ سر ایسے ٹیکسز جو براہ راست آپ کے عوام کا گلا گھونٹے، آپ کیا اس ایوان میں کوئی بھی پارلیمانی پارٹی ایسے اس کو سپورٹ کرے گی؟ میری سر سمجھ سے بالا تر ہے۔ میں سمجھتا ہوں سر اس بجٹ میں ہم نے انڈسٹری ایگریکلچر کو تباہی کے دانے پہ پہنچنے کے بعد میں پورے بجٹ میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی ایسا ویژن کہ جو مستقبل میں ہمارے پاکستان کی اکانومی کے لیے مثبت ثابت ہو، کوئی ایسا قانون یا کوئی ایسی چیز جو ہمارے نوجوان کو سپورٹ کرے، کوئی ایسی اسکیم ہماری زراعت کو سپورٹ کرے، کوئی ایسا ویژن ہمارے کلائمیٹ چینج کے لیے اگر کوئی ہے تو آپ بتائیں۔ میں حیران ہوں سر اس بات، محض ایک ٹیکسٹ بک ہے، وائنڈ اپ کریں پلیز سر، وائنڈ اپ، یہ ٹیکسٹ بک ہے جو آئی ایم ایف سے دیا گیا ہے، یہ سیاستدانوں کا بنایا ہوا بجٹ نہیں ہے۔ اگر یہ سیاستدانوں کا بنایا ہوا بجٹ ہوتا تو میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ ہماری پاکستان کی عوام آج بھوکی نہ مر رہی ہوتی۔ اور آخر میں سر جی شکریہ، جی کھولیں جی سر، جن دوستوں نے یہاں پر شدید تنقید کی اور آج وہ اس کو ووٹ دینے جا رہے ہیں، ان کے لیے سر ایک بات ضرور